अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। आज हम नज़म जीवे जीवे पाकिस्तान के मशक़ी सवालात को हल करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 हमारे पास दर्ज झैल सवालात के जवाब लिखिए। अलिफ, इस नग़मे के पहले बंद में नियारी फुलवारी काफ़िए हैं। इस नज़म के बकिया कवाफ़ी तरतीब से लिखें। पहले बंद के कवाफ़ी हैं नियारी फुलवारी, दूसरे बंद के काफ़ी हैं बिखराए लहराए, तीसरे बंद के काफ़ी हैं लाया आया, चौथे बंद की काफ़ियाँ हैं पैगाम इनाम और पांचवें बंद का काफ़िया है काम नाम। अगला क्वेश्चन हमारे पास बे, झील गए दुख झीलने वाले अब है काम हमारा। इस मिसरे का मफ़हूम बयान कीजिए। आइए अब इसका मफ़हूम देख लेते हैं। इस मिसरे का मफ़हूम ये है कि हमारे आबा अजदाद ने पाक वतन के हसूल की जद्दोजहद में बहुत तकलीफ़ बर्दाश्त की। अब ये हमारा काम है कि हम अपने वतन की तरक्की और खुशहाली, इसके दिफा और तहफ़्फ़ुज़ के लिए मेहनत करें। क्वेश्चन नंबर 2 हमारे पास नज़म जीवे जीवे पाकिस्तान का मतन ज़हन में रख कर दुरुस्त जवाब पर निशान टिक लगाएं। अलिफ, शायर ने पाकिस्तान को रंग बरंगे फूलों से सजी कहा है। टोकरी, फुलवारी, दिलकश खेती, नगरी। दुरुस्त ऑप्शन है फुलवारी। बे, पाकिस्तान ने बिछड़े और बिखरे हुओं को मुत्तहिद किया, एक मरकज़ पे ला खड़ा किया, शाद काम किया, घर दिया। दुरुस्त ऑप्शन है एक मरकज़ पे ला खड़ा किया। जी, पाकिस्तान सितारों के झुरमट में है। सूरज, चांद, मरकज़ा, रोशन सितारा। दुरुस्त ऑप्शन है सूरज। दाल, सब मेहनत कश काम में लग गए, मुत्तहिद हो गए, गले मिले, तामीरे वतन में लग गए। दुरुस्त ऑप्शन है गले मिले। है, झील गए दुख झीलने वाले से मुराद है मेहनत कश, मज़दूर, किसान, पाकिस्तान बनाने वाले। दुरुस्त ऑप्शन है पाकिस्तान बनाने वाले। वो, जीवे जीवे पाकिस्तान का तख्लीक कार है जमीलुद्दीन आली, जोश मली आबादी, हफीज़ जलंधरी, एहसान दानिश। दुरुस्त ऑप्शन है जमीलुद्दीन आली। क्वेश्चन नंबर 3 हमारे पास दर्ज झैल मुरक्बात का मफ़हूम तफसील से लिखिए। मन पंछी, सितारों के झुरमट, एक पैगाम, दुख झेलने वाले। आइए अब इन अल्फाज के देख लेते हैं, मानी देख लेते हैं। मन पंछी, मन पंछी से मुराद है अंदरूनी खुशी, दिली ख्वाहिशें, दिल की आवाज़, दिल की चाहत। नंबर 2, सितारों के झुरमट, पाकिस्तान में बसने वाले तमाम पाकिस्तानियों और अहलियाने वतन को शायर ने सितारों का झुरमट कहा है। नंबर 3, एक पैगाम, एक पैगाम से यहाँ मुराद पाक वतन पाकिस्तान है, क्योंकि बरज़गीर के मुसलमानों की जद्दोजहद और काविश के नतीजे में एक पैगाम उभरा जिसका नाम पाकिस्तान है। इसकी हिफाजत हम सब पर फ़र्ज़ है। 4, दुख झेलने वाले, वो तमाम मुसलमान जिन्होंने क़याम पाकिस्तान के लिए तकालीफ़ बर्दाश्त की, अपनी जानों को कुर्बान किया, मालो दौलत लुटा दिए, घर बार छोड़कर हिजरत की। शायर ने उन सब अफराद को दुख झेलने वाले कहा है। क्वेश्चन नंबर 4 हमारे पास मिन दर्ज झैल अल्फाज को इस तरह जुमलों में इस्तेमाल करें कि इनका मफ़हूम की वजाहत हो जाए। आइए अब इन अल्फाज के जुमले देख लेते हैं। फुलवारी, पाक वतन रंग बरंगे फूलों पर मुश्तमिल फुलवारी की मानंद है। पंछी, बागों के पंछी आज़ाद फ़िज़ाओं में उड़ते हैं। धुन, हर पाकिस्तानी के मन की एक ही धुन है कि पाक वतन हमेशा सलामत रहे। झुरमट, इंशाअल्लाह पाक वतन औताने आलम के झुरमट में सूरज बनकर रहेगा। पैगाम,
ہمیں دین اسلام کا پیغام دنیا کے کونے کونے میں عام کرنا چاہیے۔ جھیلنا، وطن پاکستان کے حصول کے لیے لوگوں نے بہت سے دکھ جھیلے ہیں۔ مرکز، پاکستان تمام پاکستانیوں کی امیدوں کا مرکز ہے۔ کوسچن نمبر 5 ہمارے پاس، اس نظم کا خلاصہ اپنے الفاظ میں بیان کیجیے۔ آئیے اب اس نظم کا خلاصہ دیکھ لیتے ہیں۔ نظم جیوے جیوے پاکستان میں شاعر نے خوبصورت انداز سے پاک وطن کے ساتھ اپنی محبت کے جذبے کا اظہار کیا ہے۔ شاعر دعائیہ انداز میں کہتا ہے کہ پاک وطن رنگ برنگے پھولوں کی روشن روشن مہکی مہکی اور نیاری نیاری پھلواری ہے۔ جب بھی من کا پنچھی پنکھ ہلا کر سر بکھرائے گا تو وطن پاکستان کی دھن ایک ہی سنائی دے گی۔ وطن پاکستان برصغیر کے کونے کونے میں بکھرے ہوئے لوگوں کو ایک مرکز و محور پر لایا۔ اس طرح سب لوگوں کی محنت، کاوش اور جدوجہد سے قدرت کا انعام حاصل ہوا۔ اس وطن کی آزادی کے لیے بہت سے دکھ جھیلے گئے ہیں۔ اب اس کا تحفظ، دفاع اور خوشحالی ہمارا کام ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ ہم متحد و متفق ہو کر اپنے وطن کی خوشحالی اور ترقی کے لیے کام کریں گے۔ کوسچن نمبر 6 ہمارے پاس، من درجہ ذیل الفاظ کے متضاد لکھیے۔ روشن، پیاری، جیوے، بکھرے، بچھڑے، ابھرا، انعام۔ آئیے اب ان الفاظ کے متضاد دیکھ لیتے ہیں۔ روشن، تاریک، پیاری، بدصورت، جیوے، مرے، بکھرے، سمٹے، بچھڑے، ملے، ابھرا، ڈوبا، ابھرا، ڈوبا، انعام، سزا، انعام، سزا۔ کوسچن نمبر 7 ہمارے پاس، نظم جیوے جیوے پاکستان کے مطابق درست لفظ لگا کر مصرعے مکمل کریں۔ الف، مہکی مہکی روشن روشن پیاری پیاری ڈیش، نیاری۔ مہکی مہکی روشن روشن پیاری پیاری نیاری۔ من ڈیش جب پنکھ ہلائے کیا کیا سر بکھرائے، پنچھی۔ من پنچھی جب پنکھ ہلائے کیا کیا سر بکھرائے۔ جیم، اس پیغام کو سمجھو یہ ہے قدرت کا ڈیش، اس پیغام کو سمجھو یہ ہے قدرت کا انعام۔ دال، سننے والے سنیں گے تو ان میں ایک ہی ڈیش لہرائے، دھن۔ سننے والے سنیں گے تو ان میں ایک ہی دھن لہرائے۔ ہے، ایک رہیں گے، ایک رہے گا، ایک ہے ڈیش ہمارا نام۔ ایک رہیں گے، ایک رہے گا، ایک ہے نام ہمارا۔ اس طرح سے ہمارا آج کا لیسن مکمل ہوا۔ اگلے لیسن تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔